अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बयानिया और मैं हूं मारिया राना। नाज़रीन, जिस तरह से बाजोड़ में JUIFA के वर्कर्स कन्वेंशन में धमाका हुआ है उसकी हम मजम्मत करते हैं और दुआ को है कि ये दहशतगर्दी की जो नई लहर शुरू हुई है ये यहीं पर ख़त्म हो जाए, क्योंकि हमने पहले इसकी बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हुई हैं। इस पर डिस्कस करेंगे, कुछ सियासी मामलात भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ पैनल में मौजूद होंगे सीनियर रहनुमा JUIFA हाफिज़ हमदुल्ला साहब, और साथ में हमें ज्वाइन कर रही हैं किरण डार साहिबा, मुस्लिम लीग नून की MNA हैं, और साथ में हमारे साथ मौजूद हैं जुल्फ़िकार अली बदर जो कि तर्जुमान बिलावल भुट्टो और रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं। सबसे पहले हाफिज़ हमदुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में टाइम दिया। आप बताइएगा कि बाजोड़ में जिस तरह से JUIFA के वर्कर्स कन्वेंशन पर ये धमाका हुआ है, क्या सिक्योरिटी के इंतजाम ठीक नहीं थे या थ्रेट वार्निंग थी आपको पहले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, ये पहली दफ़ा नहीं है कि जमीयत उलमा इस्लाम पे हमला हुआ है। ये तकरीबन 4 साल से मुसलसल जमीयत उलमा इस्लाम के जिम्मेदार, ओहदेदार, वर्कर निशाना बन रहे हैं। उनकी टारगेट किलिंग ये के बाद दिगरें हो रही है। आज जो अफसोसनाक धमाका हुआ जमीयत उलमा इस्लाम वर्कर्स कन्वेंशन बाजोड़ के हेडक्वार्टर खार में, जिसमें मैंने भी शिरकत करना था लेकिन मैं ज़ाती वजूहात की बुनियाद पर न जा सका, तो सबसे पहले तो इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। शुहदा के लवाहिकीन के लिए सब्र जमील और मग़फ़िरत की दुआ करता हूँ शुहदा के लिए, और जो ज़ख्मी है तकरीबन 150 के करीब, उनकी सेहतयाबी के लिए दुआ। आपकी टीवी की जो आपके चैनल की तवस्सुत से वज़ीर-ए-आज़म और खैबर पख्तूनख्वा के निगरान वज़ीर आला से ये मुतालबा है कि एक तो एक आला सतह की तहक़ीक़ाती इदारों के ज़रिए, रियासती इदारों के ज़रिए तहक़ीक़ात होनी चाहिए, ज़िम्मेदारों का तयन होना चाहिए, क्योंकि ये पहली दफ़ा नहीं है। बार बार जमीयत उलमा इस्लाम को निशाना बनाया जा रहा है। यही हम थ्रेट समझते हैं जो बार बार JUIFA के कारकुनों को, जिम्मेदारों को निशाना बनाया जाता है। तो इस सिलसिले में यही हम कहते हैं कि सिक्योरिटी इदारे हो या सरकारी वसाइल और मशीनरी हो या वहाँ का मकामी इंतजामिया हो, वो लोगों को सिक्योरिटी देने में नाकाम हो चुकी है। ये वर्कर्स कन्वेंशन अचानक इत्तेफाकन इसका इनेकाद नहीं था। ये तकरीबन 1 महीने से इनकी तैयारियां जारी थी। खार में जो हेडक्वार्टर है बाजोड़ का, तो आपके ख्याल में सिक्योरिटी इदारों, इंतजामिया की जिम्मेदारी नहीं थी कि उनको सिक्योर रख के इनकी हिफाजत करें? लिहाजा यह उनकी गफलत है। तो इसलिए हम कहते हैं कि इनका सद जवाब होना चाहिए। अच्छा हाफिज साहब, ये जो नई लहर उठी है दहशतगर्दी की, आपने भी जिक्र किया, खासकर आपकी जमात को आपने कहा कि टारगेट किया जा रहा है। ये मुल्क के अंदर ही दहशतगर्दी है या फिर आपको लगता है कि क्रॉस दी बॉर्डर भी कुछ थ्रेट्स हैं? जिस तरह से अफगानिस्तान हुकूमत है उनके मामले में भी कहा जाता है कि हमारा बॉर्डर जो है वो सिक्योर नहीं है। मुझे समझ नहीं आ रहा ये कि पहले तो जब अफगानिस्तान में अशरफ गनी की हुकूमत थी, उस वक्त तो ये कहा जा रहा था कि भारत इंडिया का वहाँ असर रसूख है, वहाँ से वो अब पाकिस्तान में मुदाखलत कर रहा है, वहाँ बाकायदा लोगों को ट्रेन किया जा रहा है, दहशतगर्दों को, कलभूषण जैसे लोगों को या वगैरह। लेकिन आज तो अफगानिस्तान में भारत का कोई एक कौंसलेट भी नहीं है, कौंसल खाना भी नहीं है। तो फिर अफगानिस्तान, इस्लामाबाद और काबुल के दरमियान तो ताल्लुकात भी अच्छे हैं, मगर फिर ये कौन है, ये लोग कहाँ से आए हैं, कैसे आए हैं, किस रास्ते से आए हैं, इनका रास्ता किसने रोकना है, इन मंसूबा साजों का रास्ता किसने रोकना है, इनकी कोच किसने लगाना है? ये तो न मेरा काम है न जमीयत उलमा इस्लाम की जिम्मेदारी है। जमीयत उलमा इस्लाम एक सियासी जमहूरी पार्टी है, इस्लामी सियासत करने वाली, जमहूरी सियासत करने वाली जमात है, एक पुरअमन जमात है। उसको निशाना बनाया जा रहा है। इतना भयानक सानिया जिसमें बैक वक्त 40 वर्कर शहीद हुए, 150 के करीब जख्मी हुए। अब ये खून हम कहाँ ढूंढ ले? इन खून का जिम्मेदार कौन होगा? और ये पहली दफा नहीं है। अगर पहली दफा होता तो हम कहते कि यार अचानक हुआ है, लेकिन ये 4 साल में इससे पहले हमारे दर्जनों कारकुन और जिम्मेदार कबायली ज़ुआमा टारगेट बने, शहीद हुए। हम चीखते रहे, पुकारते रहे। गुज़िश्ता हुकूमत PTI की थी, मरकज में भी और खैबर में भी,
آج خیبر میں نگران حکومت ہے، مرکز میں پی ڈی ایم کی حکومت ہے جو ہم حصہ ہے ان کا، لیکن سیکورٹی فورسز کہاں ہیں؟ ریاست اور ریاستی ادارے کہاں ہیں؟ سرکاری مشینری اور انتظامیہ کہاں ہے؟ ایک تحصیل میں ایک جلسے کو ایک چارجواری اور ایک پنڈال میں آپ ان کو محفوظ نہیں کر سکتے، سیکیور نہیں کر سکتے، تو پھر خدا نخواستہ پھر اس ملک کا کیا نتیجہ ہوگا؟ اچھا حافظ صاحب، سیکیورٹی کو یقینی نہیں بنایا گیا تھا کیا؟ ورکرز کنونشن سے پہلے حکومت نے یقین دہانی نہیں کروائی تھی سیکیورٹی کی؟ تو پھر یہ ذمہ داری کس کی بنتی ہے؟ دیکھیے اس طرح سے تو پھر سوری ٹو سے، لیکن ورکرز کنونشن میں کون آئے گا پھر؟ دیکھیے سب سے ایک ورکرز کنونشن تو میں نے آپ کو کہا، اس ورکرز کنونشن میں نے بھی جانا تھا، میں مدعو تھا اس میں، باقاعدہ یہ تاریخ طے ہوئی تھی، لیکن میں نے چند دن پہلے معذرت کی ذمہ داروں سے، میری کچھ مصروفیات تھی بمشکل، میں نے ان کو کہا کہ مجھے آپ معاف کر دیں، میں نہیں آ سکتا، چند دن پہلے میں نے کہا تھا۔ وہاں اور دوستوں نے جانا تھا، وہاں پاٹا کے جنرل سیکرٹری تھے ہمارے فارمر سینیٹر مولانا عبدالرشید صاحب، اور پاٹا کے جو موجودہ امیر ہے مفتی شکور صاحب کی شہادت کے بعد جو امیر بنا مولانا جمال الدین صاحب، انہوں نے جانا تھا، اس میں نے جانا تھا لیکن میں نہ جا سکا۔ تو جب آپ کس کو اس میں کون دہشت، یعنی اس میں آپ کس کو نشانہ بنا رہا ہے؟ اس میں تو امریکن نہیں بیٹھے تھے نا، اس میں تو کوئی اور فورسز بھی نہیں تھے جس کو آپ دشمن سمجھ رہے ہیں۔ تو یہ ڈائریکٹ میرے خیال میں پاکستان قوم پر حملہ ہے، سیاسی قوت اور جمہوری قوت پر حملہ ہے، جمعیت علماء اسلام پر حملہ ہے، یہ ملک پر حملہ ہے، یہ حیوانیت اور درندگی ہے۔ اگر کوئی اس کو جہاد کہتے ہیں تو میرے خیال میں سارے ٹو سے یہ جہاد نہیں ہے، یہ فساد اور دہشت گردی ہے۔ لیکن اس کا راستہ میں نے کہا کہ جہاں سے بھی آتے ہیں اس کا کوچ لگانا، اس کی معلومات کرنا، یہ میری اور آپ کی اور سیاستدانوں کی ذمہ داری نہیں ہے، جن کی ذمہ داری ہے وہ جواب دے۔ اچھا حافظ صاحب، میں ایک اور سوال کروں گی، اس کے بعد ذوالفقار علی بدر اور کرن ڈار صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کا بھی ٹیک لیں گے۔ سب سے پہلے آپ یہ بتائیے گا کہ یہ جو حافظ صاحب دہشت گردی کی نئی لہر اٹھ کھڑی ہوئی ہے، اس سے کہیں الیکشن تو متاثر نہیں ہوں گے؟ کیوں نہیں ہوگا؟ اس الیکشن کیوں متاثر نہیں ہوں گے؟ جب آپ کے ملک میں اس قسم کے دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں جو ایک آن میں ایک وقت میں 40 خاندان متاثر ہوتے ہیں، جب 40 افراد شہید ہوں گے تو 40 خاندان متاثر ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس خاندانوں کے ساتھ کتنے اقربا، کتنے دوست، کتنے لواحقین ہوں گے، پھر پوری ایریا متاثر ہوگا۔ تو یہ اس کا میسج دنیا کو کیا پیغام اور میسج جائے گا ملک کی سطح پر؟ تو اس سے انتخابات بالکل متاثر ہو سکتے ہیں، آپ کی معیشت متاثر ہو سکتی ہے، پوری لوگوں کی پوری زندگی مفلوج ہو سکتی ہے۔ تو اس کے اثرات منفی تو پڑیں گے، اس نے کس نے کہا کہ اس کے مثبت اثرات ہوں گے؟ تو اس سلسلے میں جو ذمہ دار ہے انہوں نے اپنی ذمہ داری ادا کرنی ہوگی۔ یہ صرف سونے کھانے پینے سے ان کا راستہ آپ نہیں روک سکتے، جو ذمہ دار ہے اس نے اپنی ذمہ داری ادا کرنی ہے، ذمہ داروں نے ذمہ داری ادا کرنی ہے۔ ذوالفقار علی بدر صاحب، یہ جو دہشت گردی کی نئی لہر آئی ہے اس پر حافظ حمداللہ صاحب نے اپنا اوپینین دے دیا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے الیکشن متاثر ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آپ نے اپنے پروگرام میں بلایا۔ دیکھیں، یہ سب سے پہلے تو یہ جو دھماکہ ہوا ہے باجوڑ میں ایک سیاسی پارٹی کے کنونشن میں اس کی اپنی طرف سے اور پارٹی کی طرف سے ہماری لیڈرشپ آلریڈی اس پہ اپنا مذمت کر چکی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو شدید مذمت کرنی چاہیے کہ کسی سیاسی پارٹی کے کٹ کے اوپر یا کسی کنونشن کے اوپر یہ حملہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ یہ اس ملک میں وہ جو طاقتیں چاہتی ہیں کہ اس ملک میں الیکشن نہ ہو، باہر سے دہشت گردی کی ایک لہر آئے اور اس ملک کے اندر الیکشن کو سیبوٹاج کرے۔ کون سی طاقتیں چاہتی ہیں اس ملک میں الیکشن نہ ہو؟ یہ ملک دشمن طاقتیں ہیں نا، جو باہر سے آگے سمجھتی ہیں کہ سیاسی پارٹیاں جو سیاسی ایک عمل پولیٹیسائزیشن کا پروسیس ہے اس کو روک دیا جائے۔ کو ملک کے اندر رہنے والی کوئی بھی ایسی طاقت یا کوئی ایسا انسٹیٹیوشن تو نہیں ہے جو کہ ملک کے اندر الیکشن ہونے سے روکے۔ یہ تو ایک آئینی فریضہ ہے، آپ کی آئین کی ریکوائرمنٹ ہے
کہ جیسے یہ اسمبلی اپنی آئینی مدت پوری کرتی ہیں اگر بالکل ٹائم پہ کریں گی جیسے پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ پچھلی 2 حکومتوں نے کی ہے تو 60 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے. لیکن اگر اتحادی سارے مل کے یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ وقت سے پہلی اسمبلی تحلیل کر دے تو وہ بھی آئین کا ایک جو ہے آئینی فیل ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہو جائیں گے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس طرح کے جو بھی سیاسی پارٹی جس بھی صوبے میں جس شہر کے اندر اس طرح کا کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جب ایسا کنونشن کرے یا کوئی سیاسی کٹ کرے یا جلسہ کرے یا جلوس کرے اس کے اوپر اس قسم کا کوئی بھی جو ہے نان سٹیٹ ایکٹرز حملہ کرتے ہیں تو اس کی شدید مذمت ہونی چاہیے. اور ایسے نان سٹیٹ ایکٹرز ہی ملک کے اندر آ کے عدم استحکام پیدا کرنا چاہتے ہیں, ٹیررزم کی ایک فضا پیدا کرنا چاہتے ہیں, جو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر پولیٹیسائزیشن کا عمل آگے نہ چلے. اور جب آنے والے دنوں میں جب الیکشن ہونے جا رہے ہیں تو اس الیکشن کو بھی سیبوٹاج کیا جائے تاکہ پولیٹیکل لیڈرز اور پولیٹیکل پارٹیز کے جو ورکر ہیں وہ باہر نکل کے کیمپین نہ کرے. پاکستان پیپلز پارٹی نے تو 2013 میں اس طرح کا ایک معاملہ دیکھا ہے کہ ہماری پارٹی کو اجازت نہیں تھی, باقی تمام پولیٹیکل پارٹیز کو جو ہے وہ اپنی کیمپین کرنے کی اجازت تھی اور ان کو کوئی ان کے جلسے جلوسوں پہ حملہ نہیں کرتا تھا, صرف پیپلز پارٹی کے اوپر یہ حملے ہوتے تھے. تو اے این پی میں کے پی میں اے این پی کے لیڈروں کو شہید کیا گیا اور ان کے اوپر جلسے کیے گئے. یہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے ہو, دیکھیں یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اس ملک کی پارٹیز ہیں اور ان تمام پولیٹیکل پارٹیز کو جو ہے جب بھی فنکشن کیا جائے یا کنونشن کیا جائے کوئی پولیٹیکل ایونٹ ہو تو وہاں کی انتظامیہ کو چاہیے کہ وہاں پہ سیکیور کر کے اور اس کو وہاں پہ جو ہے فل پروف سیکیورٹی دی جائے. دیکھیں یہ جو لوگ شہید ہوئے ہیں اور اتنے زیادہ زخمی ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ شہید ہونے والوں کی مغفرت کرے اور زخمیوں کو صحت یابی عطا فرمائے. دیکھیں یہ تو ایک بہت بڑا نقصان ہے. اس طرح پولیٹیکل ورکر کل کو باہر نہیں نکلے گا, ڈرے گا, کیونکہ یہ ایک پورا پولیٹیسائزیشن کا عمل سیبوٹاج کرنے کے مترادف ہے کہ آپ ایک جو ایک پروسیس چل رہا ہے آپ اس کو روکنا چاہ رہے ہیں. آپ چاہتے نہیں اس ملک کے اندر کوئی پولیٹیکل پارٹیز اپنی محنت کریں, جدوجہد کریں, لوگوں کے ساتھ کنیکٹیویٹی کریں. وہ ساری کنیکٹیویٹی آپ کرتے ہیں تھرو کنونشن, تھرو ایونٹ, تھرو جلسہ جلوس. جب آپ اس کو سیبوٹاج کریں گے, یہ آپ لوگوں کی ہی حکومت چل رہی ہے سر, آپ لوگوں کی گورنمنٹ چل رہی ہے تو یہ آپ لوگوں کی رسپانسبلٹی ہوگی نا کہ سیکیورٹی فراہم کرنا. جی یہ کے پی میں تو ایک نگران حکومت ہے اور یہ نگران حکومت کی ذمہ داری ہے کیونکہ وہاں پہ سینٹرل گورنمنٹ کا کوئی رول نہیں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چاہے نگران گورنمنٹ ہو, ہماری حکومت ہو یا کسی کی بھی حکومت ہو اور کسی بھی پارٹی کا ہو, اس معاملے کو جو ہے بڑے غور و فکر کے ساتھ اور بڑی تحمل مزاجی کے ساتھ اس کے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ ارسپیکٹو کہ آپ کا کوئی سیاسی مخالفین کیوں نہ کوئی جلسہ جلوس کو کنونشن کر رہا ہو, ان تمام کے تمام لوگوں کو یہ سیکیورٹی پرووائڈ کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ یہاں پہ سیاست سے آپ نے بالا تر ہو کے ایک دوسرے کو تحفظ فراہم کرنا ہے, ایک دوسرے کو سیکیورٹی فراہم کرنی ہے. ہم چاہے حکومت میں بیٹھے ہوں یا باہر ہوں, یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے اور جو لوگ نگران حکومت میں بیٹھے ہیں ان کی بھی ذمہ داری ہے. کسی ایک کو یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ جو حکومت میں بیٹھا ہے تو وہ نہیں دے گا. دیکھیں یہ سب کے اوپر فرض ہے, انتظامیہ کے اوپر فرض ہے, جو بیوروکریٹس ہیں, پولیس والے ہیں, کاز یہ تمام کے تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے. کسی ایک کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ صرف فیڈرل گورنمنٹ کی ہے. جی ٹھیک ہے, جی ٹھیک ہے سر, آپ کا پوائنٹ آ گیا. کرن ڈار صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. کرن ڈار صاحبہ کچھ سیاسی گفتگو کر لیتے ہیں, جس طرح سے ہاٹ ٹاپک بھی بنا ہوا ہے. خواجہ آصف صاحب نے بیان دیا ہے پی ٹی آئی خواتین کو لے کے, جس طرح سے انہوں نے کہا ہے کہ یہ کھنڈرات ہیں, باقیات ہیں, کچرا ہے, ایسی نامناسب الفاظ جو مجھے کہتے ہوئے شرم آ رہی ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں, یہ جمہوری رویہ ہے کیا؟ اس طرح کی جو انہوں نے باتیں کی ہے ان کو کسی طرح سے آپ جسٹیفائی کر سکتی ہیں؟ جو ان کا ڈیزگنیشن ہے کیا ان کو یہ سوٹیبل ہے؟ کیونکہ ایک طرف تو نون لیگ کا بڑا واضح موقف تھا کہ پی ٹی آئی نے گالم گلوچ کی سیاست شروع کی. اب اپنی طرف سے دیکھ لیں, اسی طرح کے اگر بیان آئیں گے تو فرق کیا رہ جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں مدعو کیا, اور میں آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے
ज़रूर बात करना चाहूँगी जो आज बाजोर में हुआ। जी। बहुत नहायत ही अफसोसनाक कि इतने लोग वहाँ पे वो शहीद हुए। मैं उनको क्या कहूँ, उनको दहशतगर्द कहूँ, उनको क्या कहूँ कि वो मुझे मैं भी और आप भी इस बात को मानेंगे कि वो इंसानियत के ज़मरे में ही नहीं आते वो लोग जो ऐसे जो है खुद कश हमले करते हैं और जिनसे लोगों को जान से जाना पड़ता है। एक अमन के मेरा आपका मज़हब जो है जो अमन की तालीम देता है, वहाँ पर कोई ऐसा सिस्टम नहीं है जिसको ये पता नहीं किसका अल्लाह अकबर करते हैं और उसके बाद ये अपने आप को खुदकश बम्बार जो है वो उड़ा देते हैं। सबसे पहले तो उन शोहदा को बेशक वो अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे और जो इस वक्त ज़ख्मी है अल्लाह उनको जल्द सेहतयाबी अता फरमाए। और ये भी दुआ साथ साथ करूँगी कि अल्लाह मियाँ पाकिस्तान से इस दहशतगर्दी की लानत को इस पाकिस्तान से जितनी जल्दी हो वो निकाले, ताकि हम भी एक आम इंसानों की तरह, एक बाकी तमाम ममालिक की तरह जहाँ दहशतगर्दी का मुकाबला जहाँ नहीं किया जाता वैसे ज़िंदगी गुजारें। जहाँ तक आपने बात कही पॉलिटिकल बात, मुझे लग रहा था पहले आप शायद कुछ और पूछे, लेकिन आपने ख्वाजा साहब के इस बयान की बात की। देखिए मेरा खुद ताल्लुक मीडिया से है, तो आपने भी देखा, मैंने भी देखा कि क्या वहाँ पे सिनेरियो था। और मैं उस वक्त हाउस में मौजूद थी जब ये बात हुई। और बिल्कुल ख़वातीन चाहे वो पीपल्स पार्टी से हैं, चाहे वो JUI से हैं, चाहे वो PTI से हैं, चाहे वो नून लीग से किसी भी जमात से हैं, चाहे वो जमात से नहीं भी हैं, ख़वातीन किसी भी रूप में, बहन बेटी माँ, सबसे पहले तो माँ बहन बेटी बीवी, ख़वातीन की आप खुद खातून हैं, मैं खुद खातून हूँ, तो हमें अंदाज़ा है कि मर्द इस चीज़ को मानते हैं कि ख़वातीन के बहुत ही खूबसूरत रूप हैं और ये बावकार रूप हैं। ये इज़्ज़त अल्लाह ने इनको बहुत इज़्ज़त अता की है इन रिश्तों में और हमें ये इज़्ज़त मिलती भी है। जहाँ तक ख्वाजा आसिफ के बयान की ताल्लुक है, तो देखिए जब आप चीज़ों को अपने तरीके से बयान करना चाहेंगे, वहाँ पे मीडिया के बहुत से लोग बैठे हुए थे मीडिया की गैलरी में, जो बातें वहाँ पर हुई, जब कोई हम बात कर रहे थे तो तब वहाँ पर से आपको भी पता है ज्वाइंट सेशन था, PTI के लोग जो हैं वहाँ मौजूद थे और उनका तरीक़ेकार ही यही है कि उन्होंने बोलना है। और अनफॉर्चुनेटली मैं खुद खातून हूँ, इसमें मुझे जब मैं मीडिया पे बात करूं या मीडिया पे ना भी बात करूं तो मुझे बहुत सोच समझ के बात करनी पड़ती है और मुझे लफ्ज़ों का चुनाव, जुमले तो बहुत दूर की बात है, लफ्ज़ों का चुनाव भी बहुत सोच समझ के करना पड़ता है। जब भी ऐसा हुआ है, जब से कौमी असम्बली से इन्होंने इस्तीफे दिए, फिर आने की कोशिश की, फिर नहीं आ सके, तो जब भी ज्वाइंट सेशन होता है तो यही इनका एक तरीक़ेकार है। लेकिन मैडम ये तरीक़ाकार तो शुरू से चलता आ रहा है ना, वहाँ पर तो वॉकआउट भी होते हैं, शोर शराबा भी होता है, डाइस का घेराव भी किया जाता है और जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनके जहाज भी बना के उड़ाए जाते हैं। ये तो लेकिन उसकी आप ये जस्टिफाई तो हम नहीं ना कर सकते। बट अनफॉर्चुनेटली PTI के जो लोग हैं वो ख़वातीन को आगे कर देते हैं। देखिए जब मेरी तरफ से मर्द बोल रहे होंगे या किसी और पार्टी से मर्द बोल रहे होंगे तो मर्द का जवाब मर्द ही देंगे, लेकिन जब हमारी तरफ से मर्द बोल रहे होते हैं तो उनकी ख़वातीन भी जानबूझ के वो देखे वो चूटी किसने काटी वो किसने नहीं देखा, लेकिन अगले बंदे ने चीख मार दी और अगले बंदे ने शोर मचा दिया, वो आपने मीडिया पे जरूर हाईलाइट किया और जिसके ऊपर आज इस बात को चले मैडम इस ख्वाजा साहब डिस्कशन में लगे हुए कि जी हमने ये बात की वो बात की। मेरी बात सुने, वहाँ पे सेनेटर साहिबा थी PTI की, उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस बहुत सी बातें की, हमने किताबों में नहीं पढ़ा, बिल्कुल हमने भी चीजें किताबों में नहीं पढ़ी। फिर उन्होंने कहा जी ये नहीं देखे तू करके वो बात करते हैं, कोई तहजीब PTI के लोगों के अंदर ना ख़वातीन में, ना औरतों में, ना बुजुर्गों में, सॉरी टू से अगेन सॉरी टू से। ठीक है ना, वो भुगत भी रहे ना, वो अब नजर भी तो नहीं ना आते, लेकिन अब जब आप उसी चीज को क्रिटिसाइज कर रहे हैं ना, तो फिर आपको वैसा ही अगर रवैया अपनाएंगे तो फर्क नहीं रह जाएगा। ठीक है, आपका टेक आ गया। हाफिज हमदुल्ला साहब सीनियर रहनुमा JUI फे हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
ब्रेक के बाद खुश आमदीद किरण डार साहब, वहीं से कंटिन्यू करते हुए मैं आपको बताना चाहूँगी, माजी में भी ऐसा हो चुका है, ये कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब जो है वो शीरी मज़ारी साहिबा का भी मजाक उड़ा चुके हैं, उनके जिस्मानी तौर पर उन्होंने उनका मजाक उड़ाने की कोशिश की। उसके बाद जब उनको प्रेशराइज़ किया गया तो प्रेशर में आकर उन्होंने फिर रिटर्न में एक मुआफ़ीनामा जमा करवाया था, लेकिन बराह रास्त तब भी उन्होंने शीरी मज़ारी साहिबा से कोई मुआफ़ी नहीं मांगी थी। तो यानी कि उन्होंने माजी से भी कुछ नहीं सीखा। नहीं देखें, फिर मैं बात करूंगी, आपने चीजों को अपने तरीके से ही कर लिया कि जी हम ऐसे हुआ और वैसे हुआ। आपने ये भी देखा कि आगे रिस्पॉन्ड क्या और बात कैसे की जा रही थी, वो किस तरह से इरिटेट कर रही थी, वो क्या जुमले इस्तेमाल कर रही थी, वो मीडिया के ऊपर हाईलाइट नहीं हुए, वो मीडिया के ऊपर रिपोर्ट नहीं हुए, वो मीडिया पे बताए नहीं गए। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब ने जो वाकयात कह दिया और उन्होंने कुछ ऐसे वर्ड इस्तेमाल कर लिए जिसको डेफिनेटली बाद में हदफ किया गया, क्योंकि वो पार्लिमानी ज़बान नहीं है। मैं डिफेंड करने के उसमें मोड में नहीं हूँ, मैं ये डिफेंड नहीं कर रही हूँ। मैं आपको ये कह रही हूँ कि जब चूंटी मारी जाती है तो रिएक्शन होता है, इट्स नॉर्मल। मतलब आप एक इंसानी रिएक्शन है, डेफिनेटली इसमें कोई शक नहीं है कि वो सीनियर मिनिस्टर है ख्वाजा आसिफ साहब, उन्हें भी सोच के बात करनी चाहिए। लेकिन जब आप कोई बात कर रहे हैं, आप अपने वक्त में बात करें, अपने वक्त में बात करें। आप अपने लीडर को भी तो देखें ना, आप अपने लीडर को भी देखें कि वो फ्लोर ऑफ द हाउस, ठीक है, इस पर जुल्फिकार अली बदर साहब में जुलूसों में जी वो मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, वो हमारी माओ बहनों को, हमारे लोगों को, हमें वो कह रहे थे, तब तो कोई बात नहीं करता। हमने अगर बात कर दी, और हमने तो वही बात की कि हमने क्या किया, मुझे बताएं ख्वाजा साहब ने क्या बात की। ठीक है, मैं फिर कह रही हूँ, मैं भी मोहतात तरीके से बात कर रही हूँ कि वो जब वो हम बात कर रहे हैं तो हमारी बात सुन तो लेना। आप अपने मौके से बात करें, हमारी बात सुन ले, जो हुकूमत में बैठे हुए हैं, जो बात कर रहे हैं उनकी बात सुन ले, उसके बाद अपनी बात करें। आप ऐसा तो ठीक है मैडम, आपका पॉइंट आ गया। जुल्फिकार अली बदर साहब से भी उनकी राय ले लेते हैं। जुल्फिकार अली बदर साहब, आपको याद होगा कि ख्वाजा आसिफ साहब ने इसी तरह से ट्वीट्स भी कुछ कर दी थी, जिसके बाद शर्मिला फारूकी साहिबा ने रद्दमल देते हुए कहा था कि आपको अगर एतराज़ात हैं तो आप मुखालिफ पार्टी पर तो आप दलाइल दें, आप किसी की मुखालिफ पार्टी की खवातीन को टारगेट करके क्या साबित करना चाह रहे हैं। और जब अभी ये वाक़या हुआ, जब ख्वाजा आसिफ साहब इस तरह से अपनी जो भी उन्होंने बातें की है, मैं दोबारा दोहराना नहीं चाहती, तो पीछे ही शीरी रहमान साहिबा उनकी पिछली ही सीट पर विराजमान थी, उन्होंने कोई रद्द अमल नहीं दिया। आप क्या कहेंगे? देखिए, मैं ये ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि ख्वाजा साहब ने एक दफ़ा, आपको पता है, शीरी मज़ारी साहबा को कह दिया था कि वो पता नहीं ट्रैक्टर ट्राली के बारे में इस तरह के कोई अल्फाज इस्तेमाल किए थे। देखिए, इस तरह के नाजेबा अल्फाज और जो इखलाक से गिरे अल्फाज हैं, उनको तो इस्तेमाल करना ही नहीं चाहिए। सीनियर सियासतदान है, लोग उनकी इज्जत करते हैं, उनको चाहिए कि अपना जो भी अल्फाज इस्तेमाल करें, अपनी ज़ाती ख्यालात को असम्बली के फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर ना लेके आए, क्योंकि आप अगर किसी के बारे में कोई बात समझते हैं तो आप उसको अपने दिल के अंदर रखें। आप उसको जब ओपनली इस तरह की बात कर देते हैं तो लोगों की दिल आज़ारी होती है, लोगों को दुख तकलीफ होता है। और ख़वातीन के मामले में तो आपको बिल्कुल किसी को, ख़ास तौर पे पार्लियामेंट के अंदर तो बिल्कुल किसी को कुछ नहीं कहना चाहिए। ख़वातीन की इज्जत करनी चाहिए, चाहे वो आपकी पार्टी की हैं या नहीं है। आपको तो उनको ड्यू रिस्पेक्ट है, जो कर्टेसी है वो एक्सटेंड करनी चाहिए। जुल्फिकार अली बदर साहब, आपने ही इन्होंने खुद ही तौहीन पार्लियामेंट का बिल मंजूर करवाया हुआ है। एक आपके अंदर सब्र होना चाहिए और आपको बर्दाश्त होनी चाहिए। अगर आपको कोई कुछ कह भी दे तो आपको सब्र और बर्दाश्त से काम लेना चाहिए। यही सियासत के अंदर कामयाबी का तरीकाकार है। और इतने साल सियासत करने के बाद अगर आप में बर्दाश्त नहीं आई और अगर आप में अदम बर्दाश्त है, तो इसका मतलब है कि आप के अंदर अभी भी किसी चीज़ की कमी है। तो ख्वाजा साहब तो की हम इज्जत करते हैं और भी दूसरी पार्टियों के लोग भी इज्जत करते हैं। ख्वाजा साहब को जुल्फिकार अली बदर साहब, जुल्फिकार अली बदर साहब, सॉरी मैं आपको कट कर रही हूँ। जिस तरह से इन्होंने तौहीन पार्लियामेंट का बिल भी पास किया हुआ है कौमी असम्बली से और सेनेट से, जिसमें कहा जाता है कि किसी का इस्तेहकाक मजरू नहीं होगा, किसी की तौहीन नहीं होगी, तो यही अगर मामला पार्लियामेंट में लेके जाते हैं तो इस पर तो सजा भी होगी, फिर जुर्माना भी होगा। देखिए, ये जो ख्वाजा साहब ने बात की है ना, ये मामला किसी का इस्तेहकाक और इसको आप साबित करना बड़ा मुश्किल है कि कैसे क्या मामला है। कॉज
یہ سارا معاملہ جاتا ہے ٹرائل کی صورت میں اور آپ کو پتہ چلتا ہے خواجہ صاحب نے جو الفاظ استعمال کیے وہ غیر پارلیمانی الفاظ تھے اور اس سے لوگوں کی دل آزاری ہو سکتی ہے، لیکن آپ اس کے اندر یہ کہیں کہ آپ ایسے الفاظ تھے جس سے آپ کسی کو قانون کے کٹہرے میں لے آئیں گے اور اس سے اس کو سزا دلوا دیں گے. میں نہیں سمجھتا کہ اس کے اندر آپ کسی کو اس طرح کے الفاظ استعمال کرنے سے سزا دلوا سکیں، کیونکہ جو بھی شخص ہے پارلیمنٹ کے اندر ہے اور پارلیمنٹ کے اندر کھڑا شخص ایک دوسرے کو آپس میں آن دا فلور آف دا ہاؤس کو تھوڑا بہت سخت گفتگو بھی کر دیتے ہیں، تو پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ ہی جو ہے معاملہ کہیں کورٹ میں یا کہیں کسی ایسی کمیٹی میں لے کے چلے جائیں اور وہاں پہ ایک دوسرے کو سزائیں دلوائیں. میں ذاتی طور پہ میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ممکن ہو سکے گا. کرن ڈار صاحبہ میں آپ سے جاننا چاہوں گی، باہر سے کسی پارلیمنٹ کے ممبر کے اوپر کسی باہر کے انسٹیٹیوشن پہ یا کوئی ایسا شخص یا کوئی ایسی تقریب کے اندر کسی شخص کے بارے میں بات کی جائے تو پارلیمنٹ پھر ایک کمیٹی بنا کے جیسا یہ بل بھی پاس ہوا ہے اور کہ اس کو پھر کال آن کر سکتی ہے، اس کے خلاف ایک بالکل جو ہے اس کو بلا کے اس سے پوچھ سکتی ہے اور اس کا جو طریقہ کار واضح ہے. ٹھیک ہے سر، آپ کا پوائنٹ آ گیا. کرن ڈار صاحبہ میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ پارلیمنٹ نے جس طرح سے الیکشن ایکٹ ترمیمی بل منظور کیا ہے، نگران وزیر اعظم کے اختیارات میں تبدیلی کہیں تو زیادہ بہتر ہوگا، تبدیلی کی گئی ہے، تو بظاہر تو اس کو یہی کہا جا رہا کہ یہ وقت کی ضرورت ہے، لیکن اس سے یہ بھی تاثر جاتا ہے، کچھ لوگوں کو خدشات بھی ہیں کہ کہیں نگران سیٹ اپ جو ہے وہ طول تو نہیں پکڑنے لگا. کیا کہیں گی؟ دیکھیں، آپ کے سوال کے اندر ہی جواب ہے، اور اگر آپ اس ترمیم کو دیکھ لیں اس کو تبدیلی نہیں کہہ سکتے آپ، ان کے اختیارات میں اضافہ ہے. اور آپ اضافہ بھی دیکھ لیں کہ آن گوئنگ پروجیکٹ دیکھیں، پاکستان اس وقت جتنی معاشی بحران میں جکڑا ہوا ہے، آپ نے بھی دیکھا، میں نے بھی دیکھا کہ اس ملک کے وزیر اعظم جو شخص تھا وہ یہ بات کر رہا تھا کہ جی پاکستان ڈیفالٹ ہو گیا، اور ہم اس کو ڈیفالٹ ہونے سے بچانے کی کوشش کر رہے تھے. اور اس کوشش میں ہماری یہ بھی ایک کاوش رہی کہ ہم جو نگران سیٹ اپ ہے اس کے بازو تھوڑے سے مضبوط کر لیں تاکہ وہ اس کنڈیشن میں آ جائے کہ وہ آن گوئنگ جو پروجیکٹ ہیں جو پاکستان کی عوام کے لیے، جو پاکستان کے لیے، جو پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچانے والے جو پروگرام ہیں جن کو سٹارٹ کر دیا گیا ہے اس حکومت نے. یہ جو 14-15 ماہ کی جو حکومت ہے، اس نے کوئی پہیہ چلا دیا ہے پاکستان کا، اس پہیے کو روکا نہ جائے، اس پہیے کو کنٹینیوٹی کے ساتھ چلایا جائے تاکہ آنے والا جو الیکشن ہے اور الیکشن کے بعد جس کی بھی حکومت آئے گی، ڈیفینیٹلی عوام جس کو بھی چوز کرے گی، جس کو بھی ووٹ دے گی، اس کے لیے سرنگیں نہ کھودی جائیں، اس کے لیے چیزوں کو تھوڑا سا بہتر کیا جائے تاکہ وہ آن گوئنگ پروجیکٹ کو اوپر ساتھ لے کے جائیں. وہ آن گوئنگ پروجیکٹ وہ آپ کے میرے نہیں ہیں، وہ اس پاکستان کے لیے ہیں اور اس پاکستان کی عوام کی فلاح کے لیے ہیں. تو یہ جو آپ مجھے بات کر رہی ہیں نا کہ ہم نے اب آپ اس میں نیتیں نکال رہے ہیں کہ جی نظر یہ آ رہا ہے کہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوگی اس کو تول دینے کے لیے نہیں کیا جا رہا، صرف یہ کہ پاکستان جس ترقی کی راہ میں اس کو ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس میں خلل نہ آئے، اس میں رکاوٹیں نہ آئیں، اس کی اسپیڈ سلو نہ ہو. ٹھیک ہے میڈم، یہی سے کنٹینیو کرتے ہیں، ایک بریک ہے. ناظرین ایک شارٹ بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. کرن ڈار صاحبہ کنٹینیو کرتے ہوئے بتائے گا کہ جس طرح سے چین کے نائب وزیر اعظم 3 روزہ دورے پر پاکستان پہنچے ہیں، آپ کتنا امپورٹنٹ یہ دورہ سمجھ رہی ہیں؟ دیکھیے، جہاں تک ہم چین کی بات کریں، آپ کو بھی پتا، مجھے بھی پتا ہے، وہ ہمیشہ پاکستان جب بھی مشکلوں میں گھرا اور اس کو جب بھی کبھی مختلف ممالک کی میں سمجھتی ہوں مدد کی ضرورت پیش آئی تو میرے خیال سے چین سہر فہرست رہا کہ اس نے ایک بڑے بھائی کی طرح ہمیشہ سے ہی پاکستان کو تھاما اور پاکستان کو اس مشکل حالات سے نکالا. تو ڈیفینیٹلی نائب وزیر اعظم اس وقت پاکستان آ چکے ہیں اور ان کا پاکستان آنا ہے وہ ڈیفینیٹلی پاکستان کی ایک معیشت کے اوپر ایک میں سمجھتی ہوں راتوں رات تو نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم جادو کا چراغ پکڑے اس کو رکھ رہے ہیں تو ہم یہ کہیں کہ پاکستان جو ہے وہ معاشی طور پر جو ہے وہ اسٹرانگ ہو گیا. لیکن اس مشکل وقت میں اور اس
थोड़े से वक्त में, मैं अगर कहूँ एक हफ्ते के बाद, अप्रॉक्सीमेटली एक हफ्ते के बाद, अगर मैं अप्रॉक्सीमेटली एक हफ्ते के बाद जो है 10 दिनों के बाद ये हुकूमत ख़त्म होने जा रही है, अपना टेन्योर पूरा करने जा रही है। और उस हालत मेरी एक हफ्ता पहले चीन जैसे मैडम निगरान वज़ीर आज़म का कोई नाम अभी तक फाइनल नहीं हुआ, कोई इलेक्शन मुहिम शुरू नहीं हुई, इस पर क्या कहेंगे? टाइम कम रह गया है। मुझे बता दें, श्री रहमान साहबा ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, कुली साहब उनके साथ बैठे हुए थे, अगर मैं गलत नहीं हूँ 4-5 दिन पहले, तो उन्होंने कहा था 1 अगस्त के बाद से 1 अगस्त को नाम दिए जाएंगे। तो मैं इस बात से हासिल सकती हूँ कि हम ये समझते हैं कि जी वज़ीर आज़म तो सबके सामने ही होंगे, जो भी नायब वज़ीर आज़म होगा, जो भी सेटअप होगा, वो कहीं बिल में बैठ के तो काम नहीं करेगा, या उसका ऐसा नाम तो नहीं होगा जो लोगों को पता नहीं चलेगा। डेफिनेटली नायब वज़ीर आज़म ऑफ पाकिस्तान होगा, उसका नाम सबके सामने होगा और मंजर आम पर आ ही जाएगा। वक्त जब जिस चीज़ का जब वक्त होता है तब वो आ जाता है। तो मेरे ख्याल से अब शहरी रहमान साहबा ने भी, जो हमारी इत्तेहादी पार्टीज है, उन्होंने भी कह दिया कि 1 अगस्त के बाद, तो मेरे ख्याल से आज 30 है, कल 31 जुलाई है, तो परसों 1 है, तो 1 के बाद से इंशाल्लाह नाम आपके सामने हो जाएंगे। जुल्फ़िकार अली बदर साहब, आपकी राय क्या है? एक तो जब इन्होंने किरण डार साहबा ने जिक्र किया दीगर ममालिक से कर्जों के हवाले से, तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बड़ा वाज़ेह तौर पर आर्मी चीफ साहब और वज़ीर ख़ारिजा का भी कहा था कि उनको भी क्रेडिट जाता है कि बाकी मुल्कों से जिस तरह से उनसे कर्ज लिया जा रहा है। तो ये जो CPEC को 10 साल मुकम्मल हो चुके हैं, इस पर ये कहा जा रहा था कि ये गेम चेंजर साबित होगा। आपको ये किस तरह से आप देख रहे हैं CPEC को इन 10 सालों में? देखिए, मैं ये जो CPEC का मंसूबा है, या ये जो नायब वज़ीर आज़म चाइना के पाकिस्तान आ जाएं, इसलिए दौरा बहुत ही अहमियत का हामिल है। आप पाकिस्तान के रिलेशन देखें कि पिछली हुकूमत ने पाकिस्तान को एक डिप्लोमेटिक आइसोलेशन में डाल दिया था, और उस आइसोलेशन की वजह से CPEC का जो प्रोग्राम था रोल बैक हो गया था। ना सिर्फ चाइना नाराज था, अमेरिका नाराज था, आपके साथ यूरोपीय यूनियन के मुमालिक नाराज थे, आपके साथ मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज नाराज थी। ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने वजीर खारजा बनने के बाद पहला बायलैटरल जो दौरा है वो चाइना का किया था, क्योंकि भुट्टो साहब भी सबसे पहले चाइना गए थे, और चाइना जाके उन्होंने वो जो डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट स्टार्ट की, उनका मकसद यही था कि चाइना के साथ हमारा जो एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप है वो बहाल होना चाहिए, और पाकिस्तान और चाइना दे हैव अ एवरलास्टिंग रिलेशनशिप ऑफ फ्रेंडशिप। तो उन्होंने वो डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट के थ्रू किया। फिर आप देखें कि जब पाकिस्तान अभी पिछले कुछ अरसे में जब IMF की तरफ से कोई ग्रीन सिग्नल नहीं आ रहा था, तो चाइना ने ही आपको पहले 500 मिलियन दिया, फिर 300 मिलियन दिया, फिर 2.3 बिलियन को रोल ओवर किया, फिर इस तरह करके चाइना ही आपको सपोर्ट करता था एज ए ब्रदर कंट्री। तो ये मैं समझता हूँ कि ये नायब वजीर आज़म का दौरा बहुत अहमियत का हामिल है, और वो आने का भी मकसद इस हुकूमत में उनका यही है कि एक मैसेज दे सकें कि पाकिस्तान और चाइना इस CPEC के प्रोजेक्ट को लेके आगे चलेंगे, और चाइना पाकिस्तान को अपना एक ऐसा पार्टनर, ऐसा स्ट्रेटेजिक पार्टनर समझता है जो कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट भी करेगा, CPEC का प्रोजेक्ट भी लेके आगे चलेगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन भी करेगा, और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के अंदर इन्वेस्टमेंट के अलावा भी पाकिस्तान के साथ वो हर मामले में खड़ा होगा और पाकिस्तान को सपोर्ट करेगा। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार अली, आपका पॉइंट आ गया। नाज़रीन, हाफिज हमदुल्ला सीनियर रहनुमा JUIFA हमारे साथ मौजूद थे, उनके अलावा किरण डार साहिबा मुस्लिम लीग नून से हैं MNA, वो हमारे साथ मौजूद थी, और जुल्फ़िकार अली बदर तर्जुमान बिलावल भुट्टो रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे साथ मौजूद थे। इसी के साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा।